Assalamu alaikum. This is Kamran Sultan, and you're listening to Get Life Coaching with Kamran Sultan. Today is session number 4. हम अपने पिछले चंद सेशंस में बात कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर होने वाले इवेंट्स को, हालात को तब्दील करने के हवाले से, और मैं इस बात को बार बार दोहरा रहा हूँ क्योंकि ये हमारे यहाँ मैंने पिछले 21 सालों में अपनी प्रोफेशनल प्रैक्टिस में ये चीज़ इतनी बार देखी है, इतनी बार लोगों से सुनी है और इसके नताइज देखे हैं, जिसकी वजह से मैं समझता हूँ कि अगर ये एक बात हमारी समझ में आ जाए और इसकी वजह से होने वाले जो नुकसान थे ये हमें पता चल जाए तो इंशाल्लाह हम अपनी ज़िंदगियों में बहुत सारी मुस्बत तब्दीलियों की तरफ कदम उठाना शुरू कर देंगे, हम पॉजिटिव चेंजेस लाना शुरू कर देंगे. And it is not something that will happen in a day. It is not something that will happen in a week. That may take a long time. But until and unless we start the process, it will not happen. So ये जो इवेंट्स को चेंज करने के हवाले से हम बात करते हैं, इसमें एक फैक्टर ये होता है कि एज लॉन्ग एज वी आर थिंकिंग कि जिंदगी के हमारे हालात का जिम्मेदार कोई और है एंड वी स्टार्ट प्लेइंग दिस ब्लेम गेम, दूसरा इसका साइड ये होता है कि वी ऑल्सो बिकम पैसिव, देन वी स्टार्ट वेटिंग फॉर समवन एल्स टू सॉल्व आवर प्रॉब्लम्स. जाहिर है क्योंकि मेरे प्रॉब्लम्स को करने वाला, उसका कोई जिम्मेदार कोई और शख्स है. इसका जिम्मेदार चाहे मेरे हालात हो, मेरा माजी हो, मेरे असातिज़ा हो, मेरे घर वाले हो, whoever. जब हम उसके लिए फिर ब्लेम गेम खेलना शुरू कर देते हैं, इल्ज़ाम तराशियों के ऊपर लग जाते हैं, तो फिर हमारा जो दूसरा नेक्स्ट स्टेप होता है वो ये कि हम उसका सोल्यूशन भी कहीं बाहर से तलाश करते हैं. कोई दूसरा शख्स, कोई लीडर, कोई रहनुमा हमें गाइड करके उस प्रॉब्लम को हमारे लिए सॉल्व कर दे, और हम एज अ रिजल्ट बिल्कुल पैसिव होते चले जाते हैं. उसकी बहुत सारी मैनिफेस्टेशंस मैंने अपनी ज़िंदगी में देखी है. और मिसाल के तौर पे लोग इस तरह की माइंडसेट के अंदर आ जाते हैं कि क्योंकि अब ये मसाइल जो हैं कहीं और से आए हैं, इसका हल कहीं से मिलेगा, तो लिहाजा कोई बुजुर्ग, कोई लीडर, कोई रहनुमा वो इस मसले को हल करेंगे. हम बहैसियत कौम इंतज़ार कर रहे हैं किसी सलाहुद्दीन अय्यूबी का, हम इंतज़ार कर रहे हैं किसी टीपू सुल्तान का, लेकिन वो आके हमारे हालात चेंज करें. I have a bad news for you. Those of you who are waiting, I really have a bad news. And the news is कि मेरे भाई, मेरी बहन, कोई नहीं आने वाला, कोई आपके हालात तब्दील नहीं करेगा. इसके लिए आपने खुद कोशिश करना होगी. हम दुआ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप गौर करें इस दुनिया में अल्लाह ताला की जो बनाया हुआ सिस्टम है, जिस अंदाज से काम करते हैं, उसमें कुछ प्रिंसिपल्स काम करते हैं. हम उनको यूनिवर्सल लॉज, यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स कहते हैं. और कुरान में जैसे अल्लाह ताला कहते हैं तुम अल्लाह की सुन्नतों को तब्दील होता नहीं पाओगे, अल्लाह के तरीक़ों को तब्दील होता नहीं पाओगे. सो अगर एक शख्स बीज नहीं डालता और वो तस्बीह लेकर बैठ जाता है मुसल्ले पर और दुआएं करता रहता है कि उसका बाग लग जाए, तो मुझे नहीं मालूम कि कभी दुनिया के अंदर ऐसा हुआ हो या ये किसी मौजज़े के अलावा ये कोई चीज़ रेगुलर बेसिस पे कहीं होती रही हो. और अगर आपके इल्म में हो तो ज़रूर मुझे बताइए. इस दुनिया में अगर हम बीज डालेंगे तो हमें उसका रिजल्ट मिलेगा. आप देखिए वो कौमें इस वक्त जो दुनिया में किसी मुकाम पर नज़र आती हैं, उन कौमों का किसी मज़हब से चाहे ताल्लुक़ हो या ना हो, लेकिन उन लोगों ने उस चीज़ को जहाँ जिन मुकामात पर हैं उसके लिए उन कौमों के अफराद ने इनफरादी तौर पर और इज्तिमाई तौर पर कोशिशें की हैं. सो हमें इनफरादी तौर पर और फिर इज्तिमाई तौर पर कोशिश करना होगी. तो फिलहाल आप सिर्फ इनफरादी तौर पर ही कोशिश कर लीजिए. फिलहाल इनफरादी तौर पर ये सोचिए कि किस तरह से आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, और उनकी ज़िंदगी को अगर बेहतर बनाने की जिम्मेदारी किसी की है तो वो आपकी अपनी ज़ाती है. कोई शख्स, कोई आसमान से नाजिल होने वाला आपके पास आकर आपके मसाइल को हल नहीं करेगा. मैं एक और आपको मिसाल समझाने के लिए एक मिसाल इस्तेमाल कर रहा हूँ कि आप गौर कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर में 313 सहाबा के साथ खड़े हुए हैं और आपके सामने कुफार की 1000 की एक फौज है जो कि असला से भी लेस है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त दुआ की, अपने अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा कर दुआ की. फिर उस दुआ
کے بعد آپ نے یہ نہیں کیا کہ صحابہ کو لے کر بیٹھ جاتے اور اللہ کے نام کا خالی ذکر کرنا شروع کر دیتے، تسبیح لے کر پڑھنا شروع کر دیتے، بلکہ آپ تلوار لے کر صحابہ کے ساتھ میدان میں اترے، آپ نے اس کے لیے ایفرٹ کری، آپ نے اس کے لیے ایکشن لیا۔ اس بات پہ غور کیجئے، ہمارے لیے یہاں پر رہنمائی ہے بہت امپورٹنٹ۔ ہم زندگی میں اگر کسی بھی ایریا میں کوئی بھی رزلٹ لانا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے ایکشن لینا ہوگا، ہمیں اس کو اپنے آپ کو اس چیز کا سمجھنا ہوگا کہ اگر اس میں کوئی تبدیلی لا سکتا ہے تو ہم، اور جب ہم ایکشن لیتے ہیں، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمت، آپ کے ساتھ صحابہ نے ہمت کری اور آپ نے اس ایکشن لیا تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرشتے نازل فرما دیا، لیکن پہلے آپ نے ایکشن لینا ہوگا، پہلے آپ نے کام کرنا ہوگا۔ تو جب ہم ایکشن لیں گے تو ہمیں ریزلٹس ملیں گے۔ سو آج کے لیے آئی وانٹ یو ٹو تھنک، غور کیجئے آپ کی زندگی کے کون سے ایسے معاملات ہیں، کون سے ایسے ایشوز ہیں، کون سے ایسے حالات ہیں جن کے اندر آپ انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی دوسرا اس کا آپ کو مسئلے کو حل کر کے دے، اور غور کیجئے کہ اس انتظار میں کتنا وقت گزر چکا ہے، اس انتظار میں آپ کو کسی قسم کا کوئی خاطر خواہ رزلٹ ملا ہے یا نہیں ملا، اور اگر آپ کو رزلٹ ملا ہے تو کیا واقعی کسی دوسرے نے کیا تھا یا آپ کو خود بھی کچھ کرنا پڑا تھا۔ اور پھر سوچئے کہ اس وقت وہ معاملات، وہ حالات جو آپ کو زندگی میں درپیش ہیں، جن کے لیے آپ کوئی سلوشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، جن میں آپ کوئی تبدیلی لانا چاہتے ہیں، ان کے اندر آپ اس وقت کیا ایکشن لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلے لیسن میں ہم اس بات کو اگلے انٹرپریٹیشن اور تھاٹ کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن آج یہاں تک اس چیز کو سوچیے گا۔ اگر آپ کو یہ بات پسند آئے، یہ لیسنز پسند آئے، تو ان کو دوسروں سے ضرور شیئر کیجئے۔ آپ جتنا زیادہ علم کو پھیلائیں گے اتنا زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو یہ کہیں سے شیئر ہو کے ملا ہے اور آپ اس کو ڈائریکٹلی ریسیو کرنا چاہتے ہیں، مجھے واٹس ایپ پہ اپنا نام سینڈ کر دیجئے۔ میرا نمبر ہے 030021988031، اور اگر آپ پرسنلی مجھ سے 1-to-1 کوچنگ لینا چاہتے ہیں، آپ میری ویب سائٹ پہ جائیے kamransultan.com، اور وہاں پر جو بھی اویلیبل سلاٹ ملے ٹائم بک کرانے کے لیے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ مجھ سے لائف کوچ بننے کے حوالے سے بھی سوالات بھیج رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں اگلے کسی لیسن میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ ویسے میری ویب سائٹ پہ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں لائف کوچ بننے میں تو اس کی انفارمیشن میری ویب سائٹ پہ موجود ہے، اس کو پڑھیے، اور اس کے بعد آپ کے ذہن میں کوئی مزید سوالات ہوں تو آپ مجھ سے پوچھیے، میں انشاءاللہ اس حوالے سے بھی آپ کی رہنمائی کروں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔